हेलो। हाँ जी, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का करम है। क्या जलालुद्दीन साहब बोल रहे हैं? हाँ, मैं जलालुद्दीन चिश्ती बोल रहा हूँ। चिश्ती? अच्छा, चिश्ती भी हैं आप? आज आप सुन रहे हो? हाँ, ठीक है, चिश्ती वाले बताओ। काम पे हैं। कोई काम पे हैं तुम्हारे चिश्ती वाले? कौन सा काम चिश्ती वाला होना चाहिए, बोलो। हम मुसलमानों में इत्तेफाक करो, तुम तो इंतजार कर रहे हो मुसलमानों में। मुसलमानों में तो हमारा इत्तेफाक है, अल्हम्दुलिल्लाह। जिसके अंदर ख्वाजा मुइन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने तो लोगों को मुसलमान किया है, तुम काफिर कर बनाते हो। काफिर कैसे बनाते हैं? अरे सबको काफिर कहते फिर तो ये काफिर फला काफिर फला काफिर। हमने तो सबको मुसलमानों की काफिर बोलते काफिर बना फिरते रहे हो। नहीं, ये तुम्हारा झूठ है। हम सिर्फ चार तो चार देवबंदी को हम काफिर बोलते हैं, जिनको जिनके कुफरी अकीदा है, जो नबी के गुस्ताख है, उनको काफिर बोलते हैं। हम सबको तो नहीं बोलते। अरे तुम तो तुमने ये कहते सबको हो मुशरिक बोला, मैंने तुमने करोड़ों जो उन्हें मुसलमानों जानता ना को जो उन्हें भी मुशरिक नहीं काफिर है कहते उनको हो, तुमने अब मुशरिक जो कहा। जो जो उन्हें जानता ना उन्हें भी काफिर कहते हो। काबतुल्लाह के इमाम तो उन्हें जानते भी ना उन्हें भी काफिर कहो तुम। फिर मदीने काबतुल्लाह के के इमाम, हाँ, मदीने के इमाम उन्हें जानते भी ना उन्हें भी काफिर कहो तुम। किनको नहीं जानते? जिनको तुम काफिर कह रहे हो। ये मदीना का मक्का का जो इमाम है वो है नजदी, इब्ने अब्दुल वहाब नजदी के आल और उनके अकीदा के अभी तो वजह कह रहे से। तो मैं चार को काफिर कहता हूँ, अभी तो कह रहे थे चार को काफिर कहता हूँ, अब वो कहने लगे वो नजदीक है, अच्छा, वो नजदीक इसलिए उन्हें कहता हूँ। अब ये फिर अलग कहोगे वो फिर अलग है ना। ये अलग वो अलग है। देवबंदी फिरके के ये चार अकाबिर काफिर हैं, और वो है इब्ने अब्दुल वहाब नजदी की वजह से उनको काफिर कहते हैं हम। हाँ, तुम चार दोनों काफिर को हैं और उसके बाद तो तुम सबको ही देवबंदी को काफिर कहते हो तुम तो। तो उनको जो मानते हैं उनको कहते हैं। तुम मानते क्यों हो फिर उनको? तुम मानना छोड़ दो, हम अरे तुमको कहना छोड़ देंगे। तुम्हारे तुम्हारे कहने से कोई हम मानेंगे? जो कुरान हदीस कह रहा है उसकी वजह से मानेंगे। तो तुम कौन हो क्यों? कुरान हदीस कह रहा है, और जो तुम गुस्ताख कौन नबी होते के हो? गुस्ताखी कर रहे हैं, जो नबी की गुस्ताखी अबे करे तुम ही तो उनको। कह रहे हो नबी की गुस्ताखी है, झूठ बोलते हो। तुम्हारे आला हजरत झूठ बोल के चले गए, समझे? कब्र में वो सड़िया होगा, वहां पे डंडे पड़े होंगे, झूठ बोल के मुसलमानों मुसलमानों को काफिर कह हो। ऐसे ही तुम भी मरोगे, तुम भी मौजू तुम पे भी डंडे पड़ेंगे, समझे? तुम मौजू कुरान छोड़। हदीस को नहीं मानते, बस अहमद रजा जो लिख गया, जो कह गया, बस वो आखिरी बात है। कुरान क्या कह रहा है, हदीस क्या कह रही है, उससे तुम्हें मतलब नहीं है, अब बात समझे? वो मौजू हदीस कह रही है कि जो मुसलमान है उसको कोई काफिर कहे तो उसका कुफ्र खुद कहने वाले पे लौटेगा, हाँ, सही है, बिल्कुल समझे? सही है। हाँ, हाँ, तो फिर बिल्कुल सही है। अब तुम गौर से मेरी बात सुनोगे? तुम्हारी बात मैंने गौर से सुना। बीच में नहीं बोलोगे ना, बड़बड़ाओगे नहीं ना बीच में? 2 मिनट तुम बोल लिए, अब मैं 2 मिनट बोलूँगा, उसके बाद फिर 2 मिनट तुम बोलना, ठीक है? हाँ, इमाम बोलो। अहमद रज़ा रहमतुल्लाहि अलैहि ने जो फरमाया वो बिल्कुल कुरान और हदीस के मुताबिक फरमाया है। एक भी उनकी बात कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ नहीं है, इसलिए हम उनकी बात फिर चुप। उनकी चुप ज्यादातर बात कुरान हदीस से हटकर चुप। है, मुशरिकाना अकायद और बिदअत अबे है। साले मैंने इसलिए बोला हरामजादे, है, मैंने साले ये हरामजादे, मैं हुआ बोला नहीं ना है तुझे बीच में। बिदअतियों से और मुशरिकों से। हाँ, साले ये तो हुआ हरामजादे, नहीं मैंने है। तुझे क्या बोला? बीच में नहीं बोलना, मैं बोला ना। 2 मिनट मेरी बात मुकम्मल हो जाए। गाली अगर बकेगा ना, गाली साले बकेगा, सुअर हदीस के कहेंगे तो बच्चे, मेरे जब पास मैं भी बोला। जुबान है, क्यों अबे बोलते हैं हदीस हरामजादे कहेगा। सुअर के बच्चे, मैंने बोला ना, तू 2 मिनट, मैं प्यार गाली से पहले बोल रहा गाली था। दे मैं प्यार से गालियां बोल कहीं रहा का। था, तूने तेरी बीच में क्यों? तेरी अल्लाह ताला ने दुनिया में तेरी शक्ल को बिगाड़ दिया है, समझे? तुम्हारे शक्ल तेरी बिगाड़ शक्ल को दिया। दुनिया में अल्लाह ताला ने बिगाड़ दिया है, मौजू पे बात करेगा समझे? कि गालियां कहीं का। अबे तो हरामजादे बात मौजू पे बदतमीजी बात से कर रहा करेगा? है, जैसे मैं कर रहा हूँ वैसा कर। मैं वैसा ही बदतमीजी बात दो जैसे दो कर रहा मिनट हूँ। तू कैसा कर रहा है? बोलने भी नहीं दे रहा है मुझे, बीच में बड़बड़ा अबे रहा है। मैंने बाद में करी है, तो पहले तूने करी है, मैंने बाद में करी है। हाँ, तो 2 मिनट बात कर। तू क्या तेरा कहना है, बोल, खुलकर बोल, फिर मेरे बारे में नहीं बोलना। आगे से बिल्कुल तरतीब से बात कर। चल 2 मिनट बोलो, बोलो 2 मिनट। मेरा है कि मुसलमान को काफिर कहना हदीस में आता है। अगर वो काफिर नहीं है तो उसका कुफ्र जो है उस पर खुद लौट आएगा, जी। समझे? तो तुम अहमद रजा ने मुसलमान को काफिर कहा, तो उसका कुफ्र अहमद रजा तक पहुंचा। जो भी काफिर कहेगा उसका कुफ्र अहमद रजा तक पहुंचेगा, समझे? ये खूब समझिए, ये हदीस है, ये अपनी तरफ से नहीं कह रहा मैं। ये बात हो अहमद गई। रजा की अक्सर बातें कुरान और हदीस से हटकर है। बात समझ में आई? बात हो गई तुम्हारी। अब पता क्या करा? हाँ,
हाँ, खामोशी से 2 मिनट, मेरी बात मुकम्मल होने तक। अगर मैं 3 मिनट भी बोलूँ, हाँ, लेकिन सुनो। ज्यादा लंबी बात करना, अगर ज्यादा लंबी बात करोगे तो मैं बीच में बोलूंगा, साफ पूरी बात है। जितनी देर मैंने बात करी है, 1 मिनट भी बात नहीं करी, इतनी देर बात करना। नहीं नहीं, अगर मैं लंबी करूँ तुम याद रखना उतनी ही देर तुम बोलना, उससे भी ज़्यादा बोलना, लेकिन बीच में नहीं, मेरी बात मुकम्मल होने के बाद बोलना, ठीक है? हाँ, मैं प्यार से बात करूँगा, लेकिन तुम बदतमीज़ी करोगे, बोलने नहीं दोगे तो मुझे गुस्सा नहीं, आता है। बदतमीजी तुमने शुरू की है, मैं बदतमीजी बदतमीज़ी शुरू करता तुमने हूँ। तुमने अगर तुम बदतमीजी करोगे तो मैं भी करूंगा। तुमने ही बदतमीज़ी करे ना, मैं बोलना भी मुकम्मल होने से पहले तुम बोलते हो, यही तो बदतमीज़ी है। मैंने कोई बदतमीजी नहीं करी, यही तो मैंने कोई बदतमीज़ी बदतमीजी नहीं है। करी। तुमने गाली बकी, तुमने पहले गाली बकी। गाली इसलिए तुमको दिया, तुम क्योंकि बीच में बोल रहे हो, तुम मुकम्मल बोलने नहीं दे रहे हो। अब सुनो, तरतीब से बात करते अरे हैं। मुकम्मल बीने भी बोलने दे रहे तो ये बीच उससे बगैर बीच गाली में के भी बोलना कह ही सकता है नहीं, ना। बीच में बोलना ही, मैं भी बीच में नहीं बोलूँगा। बगैर गाली के भी कह सकता है ना, बगैर गाली सुन के ही भी नहीं कह रहे सकता हो, है कि बार बीच बार में तीन बोलो। बार तुमको 3 बार तुमको टोका, बीच में नहीं, बीच में बार बार मेरी बात को टोक के बोलते हो। आप सुनो, चुपचाप मैं सुनो। इसलिए टोकूंगा, मैं अभी कह रहा हूँ टोकूंगा, अगर ज्यादा लंबी बात करोगे तो टोकूंगा। ज़्यादा लंबी नहीं, तो मुक्त तुम में उससे बात करो। तुम भी लंबी बात करना, तुम जब तुमको बोलने दूंगा ना, तब तुम उतनी ही लंबी बोलना, ठीक है? लेकिन बीच में टोकना नहीं। हाँ, बात यह है, तुमने कहा कि आला हज़रत की कोई, पहली बात यह है कि जब कोई काफिर कहता है, अगर सामने वाला काफिर न हो तो कहने वाले पर पलटता है। अगर, मुकम्मल बात अच्छी तरह गौर से सुनो, कोई काफिर कहता है, मैं शमशाद को काफिर कहा, शमशाद अगर काफिर नहीं है तो मेरे ऊपर कुफर पलटेगा, और अगर शमशाद काफिर है तो मेरे ऊपर नहीं पलटेगा। तो आला हज़रत ने देवबंद के उलमा को काफिर कहा, तो देवबंद के उलमा ऑलरेडी काफिर है, क्योंकि उन्होंने उनको कुफरिया अकीदा मैं बताता हूँ कि एक ने लिखा है कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, दूसरे ने लिखा है कि नबी का इल्म शैतान से कम है, शैतान का इल्म नबी से ज़्यादा है, तीसरे ने लिखा है नबी के जैसा इल्म पागल और जानवर को है, चौथे ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी नबी आ सकता है। तो इन चारों कुफरिया इबारत की वजह से ये चारों काफिर है। जब काफिर हुआ इनकी इबारत की वजह से, तो आला हज़रत की जो फतवा है बिल्कुल बरहक है, कुफर नहीं पलटता। तो अब तुम दूसरी बात, तुमने कहा कि आला हज़रत की बहुत सारी बातें कुरान हदीस से हटकर है, तुम एक बात भी साबित नहीं कर सकते हो आला हज़रत की कोई बात कुरान और हदीस से हटकर है तो इस बात को साबित करो। चलो ठीक है, बोलो। ये जितनी भी खुराफात हैं, 30, 10वां, 40वां और क्या कहते हैं बरसी, ये सब जो हैं ये कुरान हदीस से हटकर हैं, समझे? और उन्होंने जायज करार दिया इसको, बात समझ में आई? और खड़े होकर सलाम पढ़ना, इसको लाजिम करार देना, ये बिल्कुल बिदअत है, समझे? सलाम कुरान के अंदर से सलाम आया है कि सलाम पढ़ो, ये नहीं कि लाजिम है खड़े होकर ही पढ़ो, और अत्तहियात में भी बैठ कर पढ़ा जाता है। ये सब खुराफात, ये बिदात है, कुरान हदीस से हटकर है, बात समझ में आई? दूसरी ये है कि जिसको तुम काफिर कह रहे हो, तुम अपनी हिसाब से, और वो है ही नहीं जो मकसद अहमद समझ रहे हैं हमारी इबारत का, वो हमारा मकसद है ही नहीं, और वजाहत कर रहा है, वो बार बार कलमा पढ़ रहा है। अगर किसी को सुबह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद, मैं दोबारा कलमा पढ़ता हूँ, अगर लो अब भी मैं मुसलमान हो गया, फिर भी तुम उसे काफिर कह रहे हो, तो कहाँ से? जब उसने अपनी इबारत की पूरी वजाहत कर दी, मेरा ये मकसद नहीं है जो अहमद रहा समझ रहे हैं, और अगर उन्होंने समझा है मुझे काफिर, तो मैं कलमा पढ़ रहा हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो फिर कहाँ से काफिर कहोगे? फिर कहाँ से वो काफिर रह गया? ना वो इबारत का मतलब है, वो तुम समझ लो अपनी तरफ से। मैं कह रहा हूँ जलालुद्दीन ने ये कहा, इसका मतलब ये है। अबे जलालुद्दीन बताएगा मतलब, या मैं समझूंगा? अगर कोई इबारत मेरी समझ में नहीं आ रही है, जलालुद्दीन की लिखी हुई या पढ़े बोली हुई, तो मैं अपनी तरफ से मतलब निकालूंगा उसका, या जो जलालुद्दीन मुझे बताएगा वो मतलब सही होगा? पहले मामला बताएगा मतलब को। हाँ, अगर उसको वो जिद करता है कि नहीं मेरी किताब का इबारत का यही मतलब है, लिहाजा मेरे नजदीक ये इबारत बिल्कुल सही है जो अहमद रजा समझ रहा है, उस पर अगर कोई अड़ रहा है तो काफिर होगा। वरना जब उस इबारत को वो कह रहा मेरी इबारत का मतलब ही नहीं है जो अहमद रजा ने समझा है, या जो दूसरा मौलवी समझ रहा है, तो काफिर कहाँ से हो गया? अच्छा, बात पता हो गई। अच्छा, अब सुनो, तुमने जो कहा तीजा, 10वां, 40वां, ये सब कुरान और हदीस के खिलाफ हैं,
یہ سب تمہارے بزرگ تیجا 10واں 40واں کو تمہارے بزرگ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی خود اس کے عامل تھے، اور خود تمہاری کتاب میں بھی امداد السلوک میں اور فیصلہ ہفت مسئلہ میں لکھا ہوا ہے۔ تو تم اپنے بزرگوں کو ہی قرآن و حدیث کے خلاف بولے ہو، اور اعلیٰ حضرت نے جو باتیں، یہ جو مستحب اور مباح اور نفل امور ہے، نفل اعمال ہیں، یہ فرض واجب نہیں ہے۔ تیجا 10واں 40واں یہ سب ایصال ثواب کا پروگرام ہے، تو اس کو تمہارے بزرگوں نے بھی تمہارے بزرگ بھی قائل تھے، اور کھڑے ہو کے صلاۃ و سلام پڑھنا، کسی بھی بات میں تعظیم اور ادب کا تقاضا ہے، کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھے۔ نماز میں جو ارکان جس حالت میں جس طرح پڑھا جاتا ہے، نماز کی ہر کیفیت الگ ہے۔ ہاں، نماز میں دعائے معصورہ بیٹھ کر پڑھی جاتی ہے، حالانکہ کسی بھی دعائے معصورہ جتنے ہیں، سواری پہ سوار ہو کر دعا پڑھتے ہیں، تو وہاں بیٹھ کر نہیں، کھڑے ہو کر بھی پڑھ سکتے ہیں، بیٹھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، یا جہاں جس طرح کے امور ہے اس طرح وہ عمل کیا جاتا ہے۔ نماز میں الگ طرح سے عمل کیا جاتا ہے، نماز کے علاوہ جو جس کیفیت میں جو سنتیں ہیں، جو دعائیں ہیں، وہ پڑھی جاتی ہیں۔ تو دعا اور سلام یہ سب جو ہے بزرگان دین کا عمل ہے، اور کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھنا، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی بھی کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھتے تھے، شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بھی کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھتے تھے۔ خود یہ کتاب ہے اخبار الاخیار، اس کے اندر موجود ہے کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو تم امام الہند مانتے ہو، جن کو مجدد مانتے ہو، اور ہم بھی مانتے ہیں، جس پر ہم دونوں اتفاق ہے، ان کے طریقہ کو تم قرآن حدیث کے خلاف قرار دے رہے ہو، حالانکہ تمام بزرگ ان کو متبع سنت اور امام الہند قرار دیتے ہیں۔ دوسری بات، تم نے کہا کہ کوئی اگر گستاخی کیا اور پھر کلمہ پڑھ رہا ہے، جب ہم ان کو کافر کہہ رہے ہیں، کافر کہنے کے بعد پھر کلمہ پڑھ رہا ہے، تو کافر کس وجہ سے ہوا؟ وہ نانوتبی کافر ہوا ختم نبوت کا انکار کرنے کی وجہ سے۔ تو اب ہم اگر کافر کہے، ختم نبوت کے انکار کی وجہ سے ہم ان کو کافر کہے، کافر کہنے کے بعد وہ فوراً کلمہ پڑھا، تو کفر کس وجہ سے ہوا؟ اس کا کفر ہوا ختم نبوت کا انکار۔ تو ختم نبوت کا انکار جو الفاظ سے انہوں نے ظاہر کیا تھا، اس الفاظ سے وہ توبہ کرنا ہوگا، تب جا کے کلمہ پڑھنے سے مومن ہوگا۔ اور اگر وہ جس وجہ سے وہ مرتد ہوا، کافر ہوا، گستاخ ہوا، اس وجہ باقی ہے، اس سے توبہ نہیں کیا، صرف کلمہ پڑھ رہا ہے، ایسے تو کلمہ منافقین بھی پڑھ رہے تھے، اور منافقین کو کلمہ پڑھنے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کافر کہتا ہے، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسولہ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون۔ منافق کاذبون، اللہ خود فرماتا ہے ان المنافقون لکاذبون، منافق اللہ رسول کا کلمہ پڑھ رہے تھے، اس کے باوجود اللہ فرماتا ہے یہ جھوٹے ہیں، کلمہ پڑھ کر بھی یہ جھوٹے ہیں، کلمہ کو ہی جھٹلا رہا ہے اللہ تعالیٰ۔ کیوں؟ وہ اس کے جو نفاق ہے، نبی کی گستاخی ہے، وہ گستاخی سے توبہ نہیں کیا، صرف کلمہ پڑھا۔ اب تم بھی مان رہے ہو قاسم نانوتوی نے جو کلمہ پڑھا تھا، ہم نے کافر کہے، کافر کہنے کے بعد پھر کلمہ پڑھا، تو اس کا مطلب وہ کفر مانتا ہے کہ اس نے کفر کیا، لیکن وہ کفر سے توبہ کیے بغیر کلمہ پڑھ رہا ہے، اس لیے ہم ان کے کلمہ کا اعتبار نہیں کرتے، ان کو ہم کافر کہتے ہیں۔ سمجھے؟ ہو گئی بات؟ بولو، لمبی بات مت کرو زیادہ، بولو۔ سمجھے؟ پہلی بات تو یہ میری بات کو تم کاٹ رہے ہو، پوری میری بات کا جواب نہیں دے رہے، سمجھے؟ ادھوری بات کرتے ہو، اور جو بات میں نے کہی ہے وہ اس کے بالکل خلاف بات کر رہے ہو۔ میں نے یہ کہا ہے وہ کہ پہلی بات تو یہ کہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا آپ نے ذکر کیا، بات سمجھ میں آئی کہ وہ کھڑے ہو کر سلام پڑھتے تھے۔ ہم کب منع کر رہے ہیں کھڑے ہو کر سلام پڑھنا منع ہے؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں جو یہ کہتا ہے سلام کھڑے ہو کر ہی ہوگا اور وہی ادب ہے، یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے۔ جب اللہ نے، رسول اللہ نے کوئی قید نہیں لگائی تو تم کو قید لگا رہے ہو، ہم اس کو بدعت کہہ رہے ہیں۔ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہو کر پڑھتے تھے، یا حاجی امداد اللہ کھڑے ہو کر پڑھتے تھے، لیکن وہ یہ نہیں کہتے جو بیٹھ کر پڑھا ہے وہ گستاخ رسول ہے۔ وہ مجھے بتا دو کہیں لکھا ہوا ہو تو محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں یا حاجی امداد اللہ کے جو بیٹھ کر سلام پڑھے تو وہ جو ہے وہ گستاخ ہے۔ دوسری چیز یہ کہ انہوں نے توبہ نہیں کی اپنی عبارت سے کہ صاحب نبوت سے، تو وہ مان ہی نہیں رہے اس کو، تو توبہ تو کیسے کریں گے؟ تم غلط اور جھوٹ بول کے عبارت کو غلط مطلب بیان کر رہے ہو۔ ابے توبہ تو آدمی جب کرے جب وہ ختم نبوت کا انکاری ہو،
पूरी किताब भरी पड़ी है खत्म नबूवत से, पूरी किताब, और तुमने एक लफ्ज को पकड़ लिया और उसकी वजाहत भी वो कर रहे हैं कि मेरा ये मतलब नहीं है। और ये तो फिर आदमी तौबा कैसे करेगा जब वो मतलब ही बयान नहीं कर रहा? तुम झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल के वो मतलब बयान कर रहे हो। अबे तौबा तो जब करेगा जब वो उस पर अड़ हुआ हो कि हाँ मेरा मतलब ये है। और यही बात मैंने तुमसे शुरू में कहा, जहाँ तक तीजा दसवीं ताल्लुक की बात है, ईसाले सवाब पहुंचाना उलमा देवबंद के यहाँ भी जायज है, लेकिन ये कहना कि इसी तरह से पहुंचाया जाएगा और तीसरे दिन ही पहुंचाएगा, 10 दिन ही ये बिदअत है, ये बिदअत है, ये बिदअत है, समझे? ये ठीक है, ईसाले सवाब पूरा हो, लेकिन तीसरे क्यों बताइए निकल लिया? इसको क्या कहा जा रहा है ये बिदअत है? हाँ, ये कौन कह रहा है ईसाले सवाब करना बिदअत नहीं है? बिदअत है। बात हो गई तुम्हारी। आप बताओ। हाँ बताओ। हाँ, इसाले सवाब हमने किसी भी किताब में नहीं कि 10 तीजा 10वां 40वां को ही पहुँचेगा और उसके अलावा दूसरे दिन में इसाले सवाब नहीं पहुँचेगा। ये हमारा किसी भी दावा में साबित नहीं है, किसी भी हमारे बुजुर्ग ने, हमारे आलिम ने नहीं कहा। अमल कि से साबित है, अमल से साबित है। कौन से अमल से साबित है? तीसरे ही दिन या 10वें ही दिन या 20वें ही दिन और 40वें ही दिन ही जो करते हो, ये तुम्हारे झूठ है, तुम्हारे झूठ। अब मेरी पूरी बात हुई नहीं, तुम्हारा झूठ है, पूरी बात हुई नहीं मेरी पूरी। मैं बिदती रहा हूँ, मैं भी मुझसे कहा तुम बिदती रहे, तुम बिदती, हाँ तुम बिदती, अभी भी बिदती ही हो। तुम पूरी बात बोलने नहीं दिया, अभी मैं पूरी बात करने के बजाय तुम बीच में रोके। पहले भी तुमको ताकीद किया था। नहीं, झूठ बोलने तुम्हारी बारी में बोलना ना, फिर अब बात मुकम्मल होगी नहीं। झूठ बोलना शुरू कर दिया। बोलने तुम झूठ क्यों बोल रहे हो? तुम बोलने नहीं दे रहे हो। अबे जाहिल कहीं के, तीजवा 10वां 40 करते हो। अब दोनों एक साथ बोलते रहो, रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तुम भी एक साथ बोल रहे हो, मैं भी एक साथ बोल। इसलिए मैं बोला पहले तुम्हारी बारी 2 मिनट तुम बोलो, चाहे झूठ बोलो सच बोलो, मेरी बारी में मैं बोलूँगा। अब जब मैं बोलूँगा मेरी बारी में मुकम्मल बात सुनने के बाद तुम बोलो। बोलने क्यों नहीं दे रहे हो? तीजा 10वां हमारे किसी बुज़ुर्गों ने ना अमल से साबित किया, ना हमारे किसी बुज़ुर्ग से कौल से और किताब से साबित है कि 3 तारीख को ही पहुंचेगा, 4 तारीख को नहीं पहुंचेगा। इसे तीजा एक नाम है। हालांकि बहुत सारे मैयत के घर में 2 दिन में भी तीजा मनाते हैं, 5 दिन में भी तीजा मनाते हैं। यानी उनके रिश्तेदारों के आमद रफ्त, आने जाने का, दूर के रिश्तेदार या नज़दीक के रिश्तेदार कैसे आएंगे, वो सारे तय करके मैयत जिस दिन मौत होती है उसी दिन तय करते, भाई तीजा कौन से दिन को मनाना है। तो बोलते हैं 5 दिन के बाद। तो 5 दिन के बाद भी जो मनाते हैं उसको भी तीजा ही कहते हैं। तीजा मतलब 3 दिन का ही नहीं, मतलब जो पहले मैयत के वफ़ात के बाद जो पहली बार प्रोग्राम करते हैं इसाले सवाब का, उसको तीजा कहते हैं आवाम के भाषा में। कौन सी भी दिन मनाओ, हमारा दावा, आज मैं दावा कर रहा हूँ, सुनो, किसी भी दिन, किसी भी साल, रात में, दिन में, किसी भी घड़ी में इसाले सवाब का प्रोग्राम किया जा सकता है, कोई मना नहीं है। ये हमारा ये दावा हो गया। और उसके बाद ना अमल से हम साबित करते हैं, ना हम कौल से साबित करते हैं। बात हो गई। हाँ, दूसरी बात तुमने कहा कि जब उनका कुफ्र साबित ही नहीं तो वो तौबा कैसे करेंगे, तो फिर कलमा कैसे पढ़े? जब कासिम नानुतुबी को मुकम्मल बोलने दे। जब कासिम नानुतुबी ने उनको कहा गया कि वो तुमको काफिर कहते हैं, यानी इमाम अहमद रज़ा तुमको काफिर कहते हैं, तो कासिम नानुतुबी फ़ौरन कलमा पढ़ा कि अगर वो काफिर कहते फिर मैं कलमा पढ़ता हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो काफिर कहते हैं, उसके कुफर को इन्होंने माना, फिर कलमा पढ़ा, मुसलमान हुआ। तो कलमा पढ़ा, उनके नज़र में तो कलमा पढ़कर मुसलमान हुए, लेकिन अहले इस्लाम, उलमा अहले सुन्नत, उलमा इकराम, मुहद्दिसीन फरमाते हैं, जब कोई कुफर करे, कबीरा गुनाह करे या कुफर करे, तो जिस कबीरा गुनाह हुआ उस गुनाह को एलानिया करे तो एलानिया तौबा करे, और कोई गुस्ताखी एलानिया करे तो एलानिया गुस्ताखी से तौबा करे, कोई कुफर एलानिया करे तो एलानिया कुफर से तौबा करे। तो अब इन्होंने जो कुफर किया, कासिम नानुतुबी की किताब में साफ साफ लफ्ज़ में मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी कोई नया नबी पैदा हो फिर भी ख़ातिमियत में कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो ये बिल्कुल साफ़ लफ्ज़ों में ख़त्म नबूवत का इनकार है। एक एक लफ्ज़ पर तुमको पहले भी बहुत घंटे भर समझाया, फिर भी तुमको समझ में नहीं आई, तुम समझने की कोशिश भी नहीं कर रहे हो, हठधर्मी कर रहे हो। कासिम नानुतुबी साफ़ कुफर किया है और उस कुफर से उन्होंने तौबा नहीं किया। तो कालिमा करोड़ बार भी पढ़े तो मुसलमान नहीं होता जब तक कुफर से तौबा ना करे। कालिमा का
تین تقاضا ہے. پہلے تقاضا یہ ہے کہ لفظ الفاظ دہرائے، کلمہ کا الفاظ زبان سے ادا کرے. دوسری بات یہ کہ معنی مفہوم سمجھے. تیسری بات یہ ہے کہ دل سے یقین کرے، تب مسلمان ہوتا ہے. تو یہ لفظ صرف زبان پہ اقرار کرنے سے مسلمان نہیں ہوتا. اور لفظ کا تقاضا یہ ہے اللہ و رسول کی تعظیم کو بالکل بجا لائے. یہ بات کا جواب میں دے چکا ہوں، پھر تم نے بات کہنی شروع. کیا جواب دیے تم؟ قاسم نانوتوی کی کفر پر تم اڑے ہوئے ہو. پہلی بات تو یہ تم نے علائق کو پڑھتے نہیں. تم پوری کتاب شروع سے لے کر آخر تک ختم نبوت سے متعلق کتاب ہے وہ، سمجھے. اور تم نے ایک بات پکڑ کے اس کے جو تمہارے پڑھے لکھے ہوتے نہیں ہو، تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہی تو تم نے اسے کفر کا مطلب سمجھ لیا. اب کفر جیسے توبہ تو آدمی جب کرے جب اسے کفر سمجھ رہا ہو یا کفریہ عبارت ہو، وہ پوری وضاحت اس میں لکھی ہوئی ہے. تمہاری سمجھ میں نہ آئے تو ہم کیا کریں؟ تو تم کیا کرو؟ اور دوسری چیز تمہیں سنو، دوسری چیز تم کہہ رہو کہ 5ویں دن بھی ہم جو ہے ایصال ثواب پہنچاتے ہیں تو اسے نتیجہ مانتے ہیں. مجھے بتا دو کون سا. آج تک میں میری تقریباً 60 سال کی عمر ہونے جا رہی ہے، میں اب بھی گاؤں میں جاتا ہوں، اپنے تعلقات ہیں میرے بریلویوں سے. مجھے بتا دو کون سا 5ویں دن جو ہے تیجا کرتا ہے؟ میں کرتا ہوں. دن کرتے ہیں یا زیادہ تر دوسرے دن کر لیتے ہیں، کبھی کبھی دوسرے دن کر لیتے ہیں، ورنہ تیسرے دن زیادہ تر کرتے ہیں. 5ویں دن کوئی نہیں کرتا. یا پھر 10ویں دن کرتے ہیں، یا جمعرات اگر نہیں پڑتی ہے تو آگے پیچھے ایک آدھ دن کر لیتے ہیں تاکہ جمعرات ہے. بھائی اتنا فرق ہوتا ہے، لیکن ہوتا وہ 10واں ہی ہے، ہوتا وہ 20واں ہی ہے. صرف اپنی سہولت کے لیے ایک آدھ دن آگے پیچھے جا کے ہے اس کو کر لیں. یہ عبارتیں جتنی بھی ہیں وہ عبارتوں کا مطلب ہی وہ نہیں ہے جو مولانا احمد خان صاحب نے بیان کیا ہے، جو بریلوی سمجھتے ہیں. تو توبہ کیسے کی جائے جب مطلب ہی وہ نہیں ہے؟ تو وہ ساری کتاب بھری پڑی ہے خاتم النبیین سے، اللہ کے نبی آخری نبی ہیں، اللہ کے نبی آخری نبی ہے، خاتم النبی. پوری دلائل نانوتوی صاحب نے دی ہیں، اس کو تو سمجھتے نہیں خبیث کہیں کے. اور جو ایک عبارت ایسی ہے جو وہ سمجھ میں نہیں آئی تو اسے کہہ دیا کہ کفریہ عبارت ہے. اچھا تم نے خبیث کہیں کے بول کر نہیں مانے گا اس کو یہ خاتم النبیین نہیں ہے. جب نہیں مانے گا تو لکھ کیوں رہا؟ پورے جو ہے سینکڑوں صفحے بھر دیے خاتم النبیین پہ، کیوں لکھ رہا وہ کیوں لکھ رہے؟ اب تمہاری بات ہو گئی مکمل؟ ہاں بتاؤ. ہاں بیچ میں پھر نہیں بولنا. تمہاری بات ہو گئی، میں نے سن لیا. تم خاتم تم کہاں مختصر کیے؟ تم تو بہت لمبی کیے. اب چپ ہو جاؤ، چپ. خاتم النبیین کا تم نے سب سے پہلے تو کہا کہ 2 دن میں بھی تیجا کرتے ہیں. تمہاری بات سے خود ثابت ہو گیا کہ 3 دن میں کرنا کوئی ضروری نہیں سمجھتے. 2 دن میں بھی کرے تو تیجا ہوتا ہے، 3 دن کا تیجا نہیں ہوتا. 2 دن کا بھی ہوتا ہے، 4 دن کا بھی ہوتا ہے. اپنے سہولت کے حساب سے آگے پیچھے کرتے ہیں. تو یعنی ہمارے عمل سے ثابت ہو گیا، عمل سے بھی ثابت ہو گیا کہ ہم ہر دن ایصال ثواب منانے کے قائل ہے، ایصال ثواب پہنچانے کے ہم قائل ہے. تم خود اپنی زبان سے اقرار کیے ہو. اب تمہاری بات باطل ثابت ہو گیا. میرے پاس جواب ہے تیرا اس کا بھی بیٹے تو ہے ابھی پھر بدتمیزی. تم ایک بار خبیث کہیں کہ تم لفظ ادا کیے ہو. ابھی جو بات طے ہوئی تم بات گالی جب تم سے چھوٹا ہے عمر میں، اگر میرے بیٹا کہتے تو گالی بک دی، تو ابھی تو گالی بک رہی ہے. نہیں بدتمیزی تم عمر کا لحاظ تم کو کوئی ضروری نہیں ہے. تم ابھی بات کر رہے ہو تم دیوبندی بن کر، میں بریلوی بن کر، نہ چھوٹا بڑا. تم میرے ادب کے ساتھ بات کرو گے، میں بھی تم سے ادب سے بات کروں گا. آبے کرے تو بیٹا تو ہے، تو بیٹا ہے. بدتمیزی مت کر. اگر تمیز سے شروع سے تو تمیز سے بات کرنے کے تجھے کیا ہو رہا ہے؟ ہاں تمیز سے بات کرنے میں تجھے کیا ہو رہا ہے؟ اتنا بیوقوف ہے تم لوگ. بدتمیزی تو بدتمیزی کیوں کر رہا ہے؟ بات یہ ہے قاسم نانوتوی نے جو کفر کیا ہے، بالفرض بعد زمانہ نبی کوئی نبی پیدا ہو پھر بھی خاتمیت محمدی میں کچھ فرق نہیں آئے گا. تو فرق نہیں آئے گا پھر قادیانی کافر، فرق ہی نہیں آئے گا تو قادیانی کافر کیوں ہے؟ فرق آیا تب تو نہ کافر ہے قادیانی. کہ اگر قادیانی کو کوئی نبی مانے گا تو وہ مسلمان نہیں رہے گا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آ ہی نہیں سکتا.
کہ بالفرض آ جائے تو خاتم نبوت میں فرق نہیں آئے گا۔ اسے یہ کہا شروع میں کہا کہ عوام کے خیال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اس معنی میں ہے کہ حضور کے زمانہ تمام نبیوں کے زمانے کے آخر میں، مگر اہل فہم پر روشن ہوگا تقدم یا تأخر زمانے میں بالذات کچھ فضیلت نہیں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں پیدا ہوئے اس کی کوئی فضیلت نہیں ہے، بالذات کچھ فضیلت نہیں۔ اسی عبارت کی وجہ سے ختم نبوت کا انکار لازم آتا ہے، اور اس وجہ سے قاسم نانوتوی کافر ہے، اور اس کو اگر وہ مانے نہ مانے ساری وضاحت کرے، کروڑوں بار اس نے ختم نبوت کو مانا، ایک بار اگر نہیں مانا تو کافر ہوا نا، ایک لفظ سے کافر ہوتا ہے، ایک لفظ ہم پکڑے ہیں، اسی ایک لفظ سے کافر ہوتا ہے۔ اب تم بتاؤ کافر ہونے کے لیے ایک لفظ کیا ضروری؟ کافر ہونے کے لیے ایک لفظ کافی نہیں ہے؟ بس ہو گئی بات ہے۔ کافر ہونے کے لیے کیا 10 لفظ چاہیے؟ اگر کسی نے پوری کتاب میں توحید لکھا، ایک لفظ اگر اس نے کفریہ لکھا تو وہ کافر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تم جواب دو۔ ہاں بولو۔ ہاں جواب میں دے رہا ہوں، جب وہ لفظ ہے ہی نہیں تو مطلب کہ کافر کیسے ہوگا؟ جس لفظ کو تم یہ سمجھ رہے ہو یہ لفظ کفریہ لفظ ہے، جب وہ ہے ہی نہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا جو غلام احمد قادیانی نبوت کا دعویٰ کرا۔ ابھی میں تم سے کتنی بار کہہ چکا کہ پوری کتاب بھری پڑی ہے، ختم نبوت سے پوری کتاب بھری پڑی ہے، اس میں یہ کہا جیسے قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا، اگر اس طرح کا کوئی نبی مطلب نبوت کا دعویٰ کرتے یعنی کوئی آدمی نبی بن کے، تو اللہ کے رسول کی ختم نبوت میں کوئی فرق نہیں پڑنے والا، یہ کہا ہے۔ اب تم اس کو سمجھ رہے ہو کہ وہ نبی آ جائے، اب یہ کہا ہے کہ کوئی نبوت کا دعویٰ کر دے تو آپ کی ختم نبوت میں کوئی فرق نہیں پڑ رہا، یہ بات کہی ہے۔ یہ کہاں کہا کہ نبی آ جائے گا یا نبی آ جائے؟ بات ہو گئی تمہاری، دعویٰ کر دے تو اب تمہاری جھوٹ ایک ثابت یہ ہوا کہ تم کہا مرزا نے جیسا نبوت کا دعویٰ کیا ایسا اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تم نے ابھی کہا، تمہارے کال ریکارڈ ہو رہا ہے، میں دوسرے موبائل سے ریکارڈ کر رہا ہوں، واٹس ایپ کال بھی میں ریکارڈ کرتا ہوں، ریکارڈ ہو رہا ہے، سنو۔ تم نے کہا کہ مرزا جس طرح نبوت کا دعویٰ کیے ایسا ہی کوئی نبوت کا دعویٰ کرے پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتمے میں فرق نہیں آئے گا، یہ بات وہاں لکھی گئی۔ تم یہ نہیں جانتے ہو جب تحذیر الناس لکھی گئی ہے، تحذیر الناس لکھی گئی، میری بات مکمل ہونے نہیں دے رہا ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، میری بات مکمل ہونے نہیں دے رہا ہے، تو کیا کہہ رہا ہے؟ تم جھوٹ بولتے ہو، سامعین حضرات آپ سن لیجئے، تم بھی جھوٹ بولتے ہو۔ سامعین اکرام آپ سن لیجئے، یہ جو کہہ رہا ہے تحذیر الناس جو ہے مرزا قادیانی نبوت کے دعویٰ کرنے سے پہلے ہی تحذیر الناس لکھی گئی تھی۔ تحذیر الناس اب جھوٹ، تحذیر الناس میں اب یہ بولنے نہیں دے رہا ہے، آپ مجھے یہ بولنے نہیں دے رہا ہے، آپ بولنے نہیں دے رہا ہے۔ سامعین حضرات اس ملعون نے سیدھے سادے تو ہے، سیدھے سادہ تو ہے، تو بات کر ابھی، ارے سیدھا سادہ میں تو اصغر علی سے بات نہیں کرتے، یہ بتاؤ مجھے، تو بات کرے گا ابھی، تو تمیز سے بات کرے گا، تمیز سے بات کرے گا، نہیں اصغر علی سے بات کر، بات تو کرے گا ابھی۔ اصغر علی سے کیوں بات کرا؟ اصغر علی سے بات کیا نہیں، کون بولے اصغر علی سے بات نہیں کیا؟ تو آئے دن ڈالتا رہتا ہے ویڈیو، مجھے اس لیے غصہ آتا ہے کہ جو لوگ بات کرنا چاہتے ہیں تم لوگ ان سے تو بات نہیں کرتے، اور جو بیچارے سیدھے سادے ہوتے ہیں ان سے تم بات کرتے ہو، اور جو مناظرہ کے اصول نہیں جانتے یا مناظرہ نہیں کرتے ہیں وہ انہیں تم پکڑتے ہو۔ جب اصغر علی ہیں ہمارے پاس اور دوسرے لوگ ہیں ان سے بات کیوں نہیں کرتے؟ اصغر علی اصول جانتا ہے، ان سے بات کیوں نہیں کرتے؟ ان سے کیوں پھٹتی ہے تمہاری؟ تیری پھٹتی ہے سالے حرام زادے، ہماری نہیں پھٹتی، تیری سالے حرام زادے، اس کی تیری پھٹتی ہے۔ سن، چل طے کر لینا، چل کب کرے گا بات، کون بولے اصغر علی سے بات نہیں کیا؟ تو دیکھا اصغر علی سے کم 20 ریکارڈنگ یوٹیوب پہ موجود ہے۔ ارے حرام زادے، ابے سور حرام زادے کہیں کا، قاسم نانوتوی کے ناجائز پیداوار، سالے سور کے بچے۔